बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका इस वक्त रूस के खिलाफ बड़ी कार्रवाइयों की धमकियां तो दे रहा है, लेकिन नाज़रीन रूस ने बिना कोई गोली चलाए अमेरिका के 18 न्यूक्लियर रिएक्टर्स जो हैं उन पे कारी वार कर दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है कि अफगान तालिबान ने बगराम एयरबेस को खाली करना शुरू कर दिया है। आसपास की आबादियों को मुकम्मल तौर पे खाली करने के अहकाम दे दिए गए हैं। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं वो क्या है, ये आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, और वो है पाकिस्तान के साथ मुस्लिम नाटो इत्तेहाद का हिस्सा बनने वाले ममालिक की फहरिस्त जो है वो बड़ी होना शुरू हो गई है। अहम ममालिक का राब्ता, इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन इस वक्त कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। बज़ाहिर आपको पता है कि अमेरिका और रूस के दरमियान हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं, लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए कि बड़े ममालिक की गेम्स क्या होती हैं। आप देखिए कि भारत और चाइना के दरमियान जब जंगी माहौल बना और भारत के 20 जो फौजी हैं वो चाइना ने मार दिए और सरहद के ऊपर कशीदगी थी, लेकिन नाज़रीन इसके बावजूद एक साल के अंदर तकरीबन 100 अरब डॉलर की उन्होंने तिजारत की चाइना ने भारत के साथ, यानी जो 100 अरब डॉलर है वो भारतीय मार्केट से भी उन्होंने उठाया। इसके साथ ही आप जरा देखिए कि जो अमेरिका इस वक्त रूस को धमकियां दे रहा है, यहाँ तक कि उन्होंने न्यूक्लियर सबमरीज जो हैं वो उनके दहाने पे पहुंचा दी हैं। यूक्रेन को टॉमाहॉक मिसाइल जो है वो देने की बात कर रहा है। यहाँ तक कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि रूस जो है वो तो कागजी शेर है, हम 20 साल अमेरिका यहाँ पे अफगानिस्तान में बैठे रहे तो हमारे 2000 फौजी मरे, लेकिन इनके अभी तक लाखों मारे जा चुके हैं हमसाये मुल्क में। तो नाज़रीन शायद डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इस हवाले से और बात करें, अगर उनके खिलाफ भी एक जो है वो बड़ी और तबाहकुन फोर्स होती तो शायद यहाँ पे अमेरिका जो है वो 2 साल भी ना टिक पाता। अगर बराह रास्त एक बड़ी फोर्स उनके खिलाफ काम कर रही होती, जिनके पास जदीद टेक्नोलॉजी, मिसाइल्स और तमाम तर चीज़ें होती, वो तो अफगानिस्तान के वो लोग थे जो पहाड़ों में छुपे हुए गुरीला वारफेयर के वो मास्टर हैं, आते हैं, हमला करते हैं, भाग जाते हैं, छुप जाते हैं। इस तरह की वार के अंदर तो नुकसान कम होता है। तो रही बात ये कि वो रशिया को कह रहे हैं जी कि तुम्हारा इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है, हमारा तो 20 साल में इतना कम नुकसान हुआ है, तो ये जस्टिफाइड वो मेरे ख्याल में चीज़ नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि आज अमेरिका ने आप मुझे बड़ी हैरानगी हुई ये खबर पढ़ के कि जो एनर्जी एंड जो इनकी रूस की एनर्जी और उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी और इनके जो पावर प्लांट्स हैं उनके जो वजीर हैं उनकी जानिब से एक बयान दिया गया है कि आप अंदाज़ा लगाएं इतने बड़े लेवल के ऊपर लड़ाई हो रही है, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका जो है वो लो इनरिच्ड यूरेनियम जो है वो रूस से खरीद रहा है। रूस से वो अपने एटमी पावर प्लांट जो हैं उनको चलाने के लिए जो लो इनरिच्ड यूरेनियम है वो ले रहा है। ये नाज़रीन एक हाई इनरिच्ड यूरेनियम होती है जिससे एटम बम बनता है, जबकि लो इनरिच्ड यूरेनियम जो है वो एटमी बिजली घरों और जो एनर्जी के जो पावर प्लांट्स होते हैं, एटॉमिक पावर प्लांट्स, उनके लिए इस्तेमाल होती है। और जो अमेरिका है वो उसने डील की हुई है रशिया के साथ और रूस इसको मुसलसल वो लो इनरिच्ड यूरेनियम जो है वो फराहम करता है। अब इन्होंने कहा जी कि हमारी जंगी हालात हैं और हम इनके साथ जो है वो मामलात आगे तक लेके जा रहे हैं तो जंग होगी। तो अब उन्होंने कहा जी कि लो इनरिच्ड यूरेनियम जो है वो उस पर पाबंदी लगानी है, अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से कहा गया। तो उसके बाद नाज़रीन फौरी तौर पे जो काम होना है वो तकरीबन 18 के करीब अमेरिका के जोहरी पावर प्लांट्स जो हैं वो बंद हो जाएंगे। उनके पास ये इनरिच्ड यूरेनियम इतनी नहीं है कि उसके ज़रिए वो अपने पावर प्लांट्स को चला सकें, तो मजबूरन उनको 18 पावर प्लांट बंद करने पड़ेंगे। अमेरिका को इस वक्त हाथ पांव पड़े हुए हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एक तरफ तो इंतहाई कदम उठाने की बात कर रहे हैं और दूसरी जानिब जो है वो यूरेनियम के हवाले से जो उन्होंने पावर प्लांट्स का काम किया है कि जी हम इस पर पाबंदी लगाएंगे, तो रशिया ने कहा कि फिर इसके बाद हमें ये पावर प्लांट, उन्होंने कहा हम एक ट्रस्टवर्थी पार्टनर है, हम बंद नहीं कर रहे, लेकिन तुम अगर लेना बंद करोगे तो फिर उन्होंने कहा जी 18 जोहरी पावर प्लांट जो हैं वो अमेरिका के बंद हो जाएंगे।
تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ۔ دوسری جانب ایک اور بڑی خبر ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی کہ ہم بگرام ایئر بیس ہر صورت واپس لیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے بیان دیا، انہوں نے کہا کہ بائی ہوک اور کروک ہم یہ اس کو لینا ہم نے ہے ہی۔ اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں ناظرین کہ جس طرح سے میں نے آپ کو پریویس ولاگ کے اندر بتایا کہ بگرام ایئر بیس جو ہے وہاں پہ 2 طیارے جو ہیں وہ امریکن آ کے اترے، اور بتایا جا رہا ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ ان کی ڈیل ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی افغان طالبان جو ہے انہوں نے ایک آرڈر جاری کیا، یہ 1 ہفتہ پہلے کا آرڈر تھا، اور اس میں انہوں نے کہا جی کہ جو آس پاس کی آبادیاں ہیں وہ فوری طور پہ بگرام ایئر بیس کو خالی کر دیں، بگرام ایئر بیس کے آس پاس کی آبادیاں فوری طور پہ کہیں اور منتقل ہو جائیں۔ اور ریزن جو ہے وہ یہ بتائی گئی، جو لوکل سورسز بتا رہے ہیں کہ ریزن یہ بتائی گئی جی کہ امریکہ کسی وقت بھی اٹیک کر سکتا ہے۔ لیکن ناظرین اس وقت یہ بتایا جا رہا ہے کہ 1 اکتوبر سے آنورڈ جو ڈرونز ہیں وہ اس وقت پروازیں کر رہے ہیں مسلسل بگرام ایئر بیس کے اوپر، اور جو ان کا جو مختلف 2 فوجی یونٹس ان کی وہاں پہ موجود ہیں افغان طالبان کی، اور افغان طالبان نے ان دونوں کو مختلف جگہوں پر جو ہے وہ شفٹ ہونے کے لیے کہہ دیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر امریکہ کے حملے کا خطرہ ہے تو فوج کو وہاں پہ موجود ہونا چاہیے، تو اس کو خالی کیا جا رہا ہے بگرام ایئر بیس کو، اور خالی کر کے اس کو تیار کیا جا رہا ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے ناظرین کہ افغان طالبان اور امریکہ کے درمیان ڈیل ہو گئی ہے، تو وہ جو جہاد اور وہ سارا معاملہ تھا وہ تو گیا، اور 20 سال جو انہوں نے قربانیاں دی افغانی عوام نے وہ بھی گئیں، اور اب جو ہے وہ اچھے بچوں کی طرح افغان طالبان جو ہیں انہوں نے کہا جی امریکہ سے کہ ہمیں ڈالر ملتے رہیں، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، آپ آئیں بیٹھیں، آپ کا اپنا گھر ہے، آپ کا اپنا ایئر بیس ہے، تو ہماری جو خدمت ہوئی ہے ہمیں بتائیے کہ وہ ہم آپ کی کریں گے۔ تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین اپڈیٹ ہے، کیونکہ خبریں یہ آ رہی تھی کہ جو افغان طالبان کے مخالف گروپس ہیں ان کے اوپر دست شفقت رکھنے کا فیصلہ کیا گیا، اور ناظرین جو زلمے خلیل زاد ہے امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے افغانستان، وہ بھی یہاں پہ آ کے ڈیرا جما چکے ہیں۔ تو مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے پریویس گورنمنٹ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ بیسیکلی زلمے خلیل زاد جو ہے وہ افغانی ہی ہے، افغان نیشنل ہے، لیکن امریکہ کا جو ہے خصوصی نمائندہ بن کے وہ پھر امریکن نیشنل بھی ہے، تو وہ یہاں پہ آتا ہے، اور خاص طور پہ جب امریکہ کو ضرورت ہوتی ہے تو وہ یہاں پہ آ کے قدم جماتا ہے۔ تو وہ بھی یہاں پہ اس وقت جو ڈپلومیسی ہے اس کے ذریعے چیزوں کو امریکہ کے حق میں کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، اور وہ بڑی خبر ہے پاکستان کے حوالے سے۔ ناظرین پاکستان کی جو فورن منسٹر ہے اسحاق ڈار صاحب اور نائب وزیر اعظم ہیں، انہوں نے انکشاف کیا، انہوں نے کہا جی کہ پاکستان اور سعودی عرب کا جو اتحاد ہے اس میں شامل ہونے کے لیے متعدد مسلم ممالک جو ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ ریکویسٹ کر دی ہے، یعنی باقاعدہ طور پہ مسلم ناٹو اتحاد جو ہے، ناٹو طرز کا مسلم اتحاد، اس کے لیے مزید جو فوجیں ہیں وہ مزید ممالک ہیں وہ شامل ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور اندر کھاتے انہوں نے کہ جی بات چیت جو ہے وہ فائنلائز ہو رہی ہے، چیزیں جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، اور چیزوں کو جو ہے وہ ڈیزائن کیا جا رہا ہے کہ اس ایک مسلم ممالک کی جو اتحادی فورس ہے وہ کس طرح سے بنانی ہے۔ ڈیفینیٹلی اس کے اوپر بھی کام اس وقت چل رہا ہے۔ تو یہ ناظرین بڑی ڈیولپمنٹ پاکستان کے حوالے سے ہیں۔ پاکستان بہت غیر معمولی طور پہ آگے بڑھ رہا ہے، دشمن اس وقت بوکھلایا ہوا ہے، اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہم کریں تو کیا کریں، نتیجتاً وہ پراپوگنڈا اور مختلف قسم کی گھنونی حرکتیں جو ہیں وہ کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ کتوں کے بھونکنے سے راہگیر جو ہے وہ رک نہیں جاتے، اور نہ ہی منزل کی طرف ان کا راستہ رکتا ہے، تو جنہوں نے کرنا ہوتا ہے وہ کرتے رہتے ہیں۔ تو وہ کیا کہتے ہیں اس کو، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔